नम्बर क्वन आउँ आलोचनावश्चिन् गोटी संख्या र तिन व्यक्त पाँच र एक व्यक्त पाँच नहुने से जो संख्याटी बाह्र सङ्ख्या जो अङ्क दुईटी र विय फल अन्तरफल केते हौ तोटिएर र तिन व्यक्त पाँच र एक व्यक्त पाँच अर्थात् सङ्ख्याटी केते सङ्ख्याटे जाने लेट आमे क्या संख्याटी एक्स से सङ्ख्या एक्स ଏକ୍ସ ର ତିନି ବ୍ୟକ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ର ମାନେ ଗୁଣନ ତିନି ବ୍ୟକ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ପୁଣି ର ର ମାନେ ଗୁଣନ ଏକ ବ୍ୟକ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ସମାନ ନ ସମାନ କେତେ ହେଇଯିବ ନ ଠିକ ଅଛି ଓକେ ଏବେ କ'ଣ କରିବା ଆମକୁ ଏଇ ଜିନିଷଟି ମିଳିଗଲା ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ସଂଖ୍ୟାଟି ହେଲା ଏକ୍ସ

आम कौन ना थ्री एक्स को वन गुणा अर्थात थ्री एक्स है यपटे वज्र गणन करवा पचीस कु नुणवा पचीस गुणन न रट एम कोस रूल्य दरकार से संख्याटी दरकार एक्स के ना पचीश गुणन नपटे थ्री एक्सला इटि तीन कणाई गुणाइट्स हराहजर हराहे के ना तीन तीन ন এটি অচিশ এটি পঁচিশ কু তিনে গুণ হলে পঁচিশ তির কত হয়ে যাব পঁচত্তরী অর্থাৎ এক্স বাহলা পঁচত্তরী অর্থাৎ যে সংখ্যাটি আমি এক্স ধরে সে এক্সর মূল্য বাহ্লা এবং সেই সংখ্যা যেতে দুইটি অঙ্ক গোটে রা সাত এবং গোটে রা পাঁচ সেই সংখ্যা দুইটির অন্তর ফল মানে বিয়োগ ফল বিয়োগ না সাতকু পাঁচে বিয়োগ করা বিয়োগ ফল হয়ে যাব দুই तेणु आमर वि फतर दुई तन्सर कहाँ अप्सन वि दुई रिपीट रिपिट गर्छ मनको संख्याटी होला एक्स एक्स र तिन भक्त पाँच र एक व्यक्त पाँच समान न अर्थात् लबरे एक्स तिन एक, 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 एक गुणदेवा थ्री एक्स हैज डिभाइड बाई पाँच पञ्चाय पच्चिस समान नै जो वज्र गुणन गरिदेवा अर्थात थ्री एक्स समान पच्चिस